बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन, आज हम जिनज़ादी की वापसी का कहानी लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हैं। असलम, जल्दी करो, बहुत देर हो गई है। तुम हर रोज देर कर देते हो। आज रात के 10 बज चुके हैं और तुम अभी तक दुकान पर बैठे हो। असलम की मोबाइल शॉप के अंदर दाखिल होते ही शफीक के मुंह से ये अल्फाज निकले, आओ शफीक यार आओ, बस थोड़ा सा काम बाकी है। दिन को लाइट नहीं होती है, जिसकी वजह से सारे कारोबार का सत्यानाश हो गया है। रात को देर तक काम करके तमाम कारोबार अपनी जगह पर कायम रखता हूँ। शफीक अपने ऑफिस में काम करता था और असलम की अपनी मोबाइल शॉप थी। दोनों अरसा 3 साल से रोजाना पैदल घर तक इकट्ठे सफर किया करते थे। शफीक सामने लगे सोफे पर बैठ गया और असलम के आने के बाद तेजी से हाथ चलाकर जल्दी जल्दी सामान समेटने लगा ताकि हर मुमकिन तक अब घर की राह अख्तियार की जाए। असलम यार, तुम्हें पता है मेरी वाइफ इतना लेट जाने से हमेशा बुरा मनाती है, लेकिन मैं फिर भी हर रोज तुम्हारी वजह से लेट हो जाता हूँ। शफीक ने तंग आकर अपने दिल की बात असलम को बता दी। चलो यार निकलते हैं। असलम की आवाज सुनते शफीक सोफे पर से खड़ा हुआ और दोनों तेज तेज कदमों से घर की तरफ रवाना हो गए। शफीक और असलम दोनों बहुत गहरे दोस्त थे और शुरू से ही इकट्ठे काम पर जाया करते थे। शफीक की शादी को 5 साल हो गए थे, लेकिन अभी तक इसके घर में कोई औलाद नहीं थी। असलम और शफीक के दरमियान अक्सर यही बात ज़ेरे बहस रहती। आज भी इसी मौजू पर बात करते हुए जब दोनों बस्ती के करीब मौजूद वीरान जगह पर पहुंचे तो प्यास की शिद्दत ने इन्हें सताना शुरू कर दिया। शफीक, यहाँ तो बहुत गर्मी है, मेरे होंठ प्यास की शिद्दत की वजह से खुश्क हो रहे हैं। असलम धीमे लहजे में शफीक से मुखातब हुआ। हाँ यार, वाकई यहाँ तो मुझे भी बहुत गर्मी महसूस हो रही है। चलो वो सामने नलके पर चलते हैं। शफीक के कहने पर असलम ने भी हाँ में हाँ मिलाई और वो दोनों सामने लगे नलके की तरफ रवाना हो गए। इतने में असलम के मोबाइल की घंटी बजी। असलम ने मोबाइल निकाला और देखने लगा और फिर बोला, अब्बू की कॉल है यार। तुम ठीक कहते हो, लेट जाने की वजह से तो मुझे भी रोजाना डांट पड़ती है और अब्बू मुझे कितनी दफा कह चुके हैं कि हालात बहुत खराब है, जल्दी कर आ जाया करो। काम की वजह से आज फिर लेट हो गया हूँ। इन दिनों तो मेरी शादी की बात भी चल रही है। अब्बू से वादा करके आया था कि आज जल्दी आऊंगा, लेकिन आज भी लेट हो गया हूँ। पानी को रहने दो, घर चलते हैं। असलम की बात सुनकर शफीक भी थोड़ा परेशान हो गया। खैर फिर दोनों रात की तारीकी से बेखबर घर की तरफ चल दिए। अभी थोड़ा ही दूर किए थे कि अचानक एक आवाज ने इन्हें चौंका दिया। ये वो आवाज थी जो वो काफी दिनों से मोहल्ले की बाहर वाली तरफ मौजूद मकान के अंदर से इन्हें सुनाई दे रही थी। दोनों आज एक बार फिर हैरानी और खौफ से भरी नजरों से एक दूसरे को देखने लगे, जैसे कह रहे हो कि यार आखिर ये है क्या चीज, आज इस बात का पता चलाकर ही रहेंगे, क्या माजरा है ये। असलम घर चलो यार, बहुत लेट हो गए हैं। शफीक की बात सुनकर असलम ख्यालों की दुनिया से बाहर निकल आया। असलम इस तरफ कदम बढ़ाते बढ़ाते रुक गया और दोनों इसी सोच में घर चले गए और ये फैसला भी कर लिया कि कल जरूर इस बात का पता चलाकर रहेंगे कि ये बात है क्या। असलम के जहन में ये बात रच बस गई थी और असलम बार बार यही सोच रहा था कि आखिर वो आवाज किसकी थी और कौन हर रोज हमारे वक्त ही हमें आवाज देता है, जैसे वो हमारा ही मुंतजिर हो। फिर ये सोचकर इस बात को झटक देता कि कल इस हकीकत का पर्दा फाश करके ही रहूंगा। यूं ये बात सोचकर वो अपने ख्वाबों की दुनिया में खो गया। दूसरे दिन मामूल के मुताबिक सुबह सवेरे उठकर असलम और शफीक अपने अपने काम पर चले गए। दिन भर काम में मसरूफ रहने के बाद शाम को दोनों जल्दी फारिग हो गए, लेकिन वो रात का इंतजार करने लगे क्योंकि वो आज इस बात से पर्दा उठाना चाहते थे जो इनको हर रोज रात को सुनाई देती थी। आज एक बार फिर रात हो गई। दोनों दोस्त रात के 10 बजने के मुंतजिर थे कि इस टाइम पर जाकर देखा जाए कि पर्दे के पीछे कौन है। आज मुझे सारा दिन सुकून नहीं आया। मेरे ख्याल में बस यही दास्तान रची बसी हुई थी। जैसे जैसे वक्त गुजरता जा रहा था, मेरे दिल में तजस्सुस बढ़ता जा रहा था। शफीक असलम की दुकान पर बैठे बैठे अचानक बोल उठा,
شفیق تم نے میرے منہ کی بات چھینی ہے۔ اسلم نے پریشانی کے لہجے میں شفیق کی بات کا جواب دیا۔ اسلم جلدی کرو، 10 بج چکے ہیں، اپنا کام ادھورا ہی چھوڑ دو، باقی صبح کر لینا۔ شفیق کی گھڑی پر نظر پڑتے فوراً چلا اٹھا۔ اوفو یار، واقعی بہت دیر ہو گئی ہے۔ اور پھر ساتھ ہی اس نے اپنی شاپ کو بند کر دیا اور دونوں اپنی منزل کی طرف رواں دواں ہو گئے۔ چلتے چلتے کبھی شفیق آگے ہو جاتا اور کبھی اسلم۔ راستے میں چلتے چلتے اچانک اسلم نے شفیق کی کان پٹی پر پسٹل رکھ دیا اور کہا سیدھی ہو جاؤ، تم مجھ سے آج نہیں بچو گے۔ شفیق اسلم کی اس حرکت پر نہ صرف حیران ہوا بلکہ اس کے پسینے چھوٹ گئے اور اسلم سے اپنی کپ کپاتی ہوئی آواز میں کہا، یہ کیا کر رہے ہو تم اسلم؟ اسلم نے زور سے کہکا لگایا اور شفیق کی بے بسی پر مذاق اڑانے لگا۔ یار سوری، میں مذاق کر رہا تھا، اصل میں احتیاطاً ساتھ پسٹل بھی لے آیا تھا کہ کوئی گڑبڑ ہو گئی تو ہمارے کام آ سکے۔ اسلم کی بات سن کر شفیق کی جان میں جان آئی اور وہ اسلم کو پکڑنے کے لیے اس کے پیچھے بھاگنے لگا۔ یوں وہ دونوں ایک دوسرے کے ساتھ مذاق کرتے ہوئے اپنی منزل کی طرف بڑھتے جا رہے تھے۔ جو ہی وہ ویران جگہ پر پہنچے تو اور معمول کے مطابق ان کے حلق خشک ہونے لگے۔ پیاس کی شدت ان کو بے بس کرنے لگی۔ آج وہ پھر پانی کے نل کے پاس چلے گئے اور یہاں ان کو ہر روز آوازیں سنائی دیتی تھی۔ ان کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ یہاں ویران جگہ پر پہنچ کر ہی ان کو پیاس کی شدت کیوں محسوس ہوتی ہے، اس میں کیا راز ہے؟ حالانکہ انہوں نے کئی بار شاپ سے نکلتے ہوئے پانی بھی پیا تھا، لیکن اس کے باوجود بھی جب بھی وہ اس ویرانے میں پہنچتے ان کو پیاس لگ جاتی تھی۔ شفیق یار، آج کوئی آواز سنائی نہیں دے رہی، نہ جانے کیا وجہ ہے، کیا معاملہ ہے؟ کافی دیر وہاں کھڑا رہنے کے بعد اسلم نے تنگ آ کر اپنے لب ہلائے اور دونوں ہی آپس میں گفتگو کرنے لگے۔ آ جاؤ آ جاؤ آ جاؤ۔ دونوں یہ آواز سن کر چونک کے اور خوف سے ایک دوسرے کا منہ دیکھنے لگے کہ ابھی انہوں نے آواز کی بات ہی کی تھی کہ ان کو آواز سنائی دی۔ پھر دونوں اس آواز کی طرف چلنے لگے جس طرف سے آواز سنائی دی تھی۔ چلتے چلتے آخر ایک مکان کے سامنے جا کر ان کی تلاش ختم ہو گئی اور اسی مکان سے آواز آ رہی تھی۔ ڈرتے ڈرتے اسلم نے دروازے پر دستک دی اور دروازہ کھلنے کا انتظار کرنے لگا۔ تھوڑی دیر میں دروازہ کھل گیا۔ دروازے کا کھلنا تھا کہ اسلم اور شفیق کا منہ حیرت سے کھلے کا کھلا رہ گیا۔ انہیں یقین نہیں آ رہا تھا کہ وہ اسی دنیا میں ہیں، کیونکہ سامنے کا منظر ہی کچھ عجیب اور پرکشش تھا۔ ایک نہایت ہی خوبصورت دوشیزہ جس کے بال کھلے ہوئے تھے مسکراتے ہوئے کہہ رہی تھی کہ اندر تشریف لائیے، میں ہی وہ بد نصیب ہوں جو ہر روز آپ لوگوں کو تنگ کرتی تھی۔ ساتھ ہی وہ اپنے سر پر دوپٹہ سیٹ کرنے لگی۔ اسلم اور شفیق ایک دوسرے کا منہ دیکھ رہے تھے۔ ان کو یقین نہیں آ رہا تھا کہ وہ کوئی خواب دیکھ رہے ہیں یا پھر حقیقت کا سامنا ہے ان کے سامنے۔ نہ جانے کیا بات تھی کہ اس کے کہنے پر وہ دونوں مکان کے اندر داخل ہو گئے۔ وہ بولی، تم لوگ بیٹھو، میں تم لوگوں کے لیے کچھ پینے کو لاتی ہوں۔ اتنا کہہ کر وہ ایک طرف کو چلی گئی، جبکہ وہ دونوں ایک دوسرے سے بحث کرنے لگے کہ اتنی خوبصورت لڑکی آج تک ہم نے اس محلے میں نہیں دیکھی، تو پھر یہ کہاں سے آ گئی؟ تکرار کرتے کرتے وہ دونوں ایک دم خاموش ہو گئے، کیونکہ ان کو لگا جیسے وہ آ گئی ہو۔ پورے مکان میں ان کے چپ ہونے سے سناٹا سا چھا گیا تھا۔ پھر وہ دھیرے سے ان کے پاس آئی اور اسلم سے بولی، اسلم، میں تم سے کچھ کہنا چاہتی ہوں، اس لیے آپ کو یہاں بلانے کی تکلیف دی ہے۔